अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने बड़े तगड़े तगड़े लोग आज मैदान के अंदर उतार दिए हैं। हर तरफ बोलचाल है। तहरीक इंसाफ ने जो टिकट जारी किए उनके ऊपर बात करेंगे, कौन कौन टिकट लेने में कामयाब रहा। और उसके साथ साथ ऐलान हुआ है एक कि वकला अब अदालतों का बायकॉट करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बड़ी हलचल है, बड़ी खिचड़ी पक रही है। अगले कुछ घंटे बहुत अहमियत इख्तियार कर गए। क्या होगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर? क्या मजीद इस्तीफे आएंगे? बल्ले के निशान का मामला है। तमाम तर डिटेल्स इस एक वीडियो में आपके सामने रखेंगे। पहले तहरीक इंसाफ के टिकट्स की बात करते हैं। तहरीक इंसाफ के टिकट्स की आज ऐलान होने के साथ ही उनकी जो वेबसाइट थी उसको या हैक कर दिया गया या क्या हुआ, वेबसाइट जो है वो डाउन हो गई। उसके बाद जो टिकट्स का ऐलान था वो काफी ताखीर का शिकार हुआ। उसके बाद कुछ नाम सामने आए। एक तो सलमान अकरम राजा साहब, इन्हें 128 लाहौर से, और बैरिस्टर उमेर नियाजी जो हैं वो इन्हें 90 मियाँ वाली से टिकट लेने में कामयाब हुए हैं। और इसके साथ साथ अब जो डिटेल्स आई हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। यहाँ से जो तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, इन्हें एक से चतराल से अब्दुल लतीफ़ साहब हैं, इन्हें 10 से बैरिस्टर गौहर है जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इन्हें 11 से हाजी सैयद फरीद खान है, इन्हें 19 से असद कैसर, इन्हें 28 से साजिद नवाज हैं, इन्हें 29 से अरबाब आमिर हैं, इन्हें 30 से शानदाना गुलजार हैं, इन्हें 44 से अली अमीन गंडापुर है। यानी कि बड़े तगड़े तगड़े लोग हैं, एक बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त है। अच्छा, अब तहरीक इंसाफ के जो टिकट्स हैं इनके लोगों के नाम तो आपको पता चल जाएंगे, सारी डिटेल्स पता चल जाएगी। बड़े लोग इसमें उतारे गए हैं, बड़े ताकतवर लोगों को टिकट्स दी गई हैं और तहरीक इंसाफ की ये हिकमत अमली बड़ी कामयाब रही है। लेकिन अगले कुछ घंटे बहुत अहम होंगे। अगला मरहला होगा, क्या ये टिकट्स जिन लोगों को दिए गए क्या आप वो टिकट वापस जमा करवाते हैं, नहीं करवाते। एक नई जंग यहाँ से छिड़ चुकी है और ये जो घंटे हैं ये 24-28 घंटे ये फैसला कुन घंटे होने जा रहे हैं। इन घंटों के अंदर ये बात भी तय हो जाएगी कि बल्ले का क्या होना है। इन घंटों के अंदर ये बात भी तय हो जाएगी कि तहरीक इंसाफ का क्या होना है, इलेक्शंस होने नहीं होने। ये सब कुछ इन्हीं 24-28 घंटों के अंदर तय होने जा रहा है। लेकिन इसके साथ साथ जो सबसे अजीब बात थी तहरीक इंसाफ के टिकट्स के अंदर, वो अजीब बात मैं इसको इसलिए कह रहा हूं कि इससे पहले ऐसा हुआ बहुत कम है। यानी कि नून लीग के अंदर बगावत हुई, नून लीग ने जो टिकट्स बांटे उसमें जिन लोगों को टिकट्स नहीं मिले उन्होंने बगावत का ऐलान किया। जैसे दानियाल अजीज ने बगावत का ऐलान किया, उनकी एहलिया ने बगावत का ऐलान किया, कुछ और लोगों ने, आशा रजब जो है या उन्होंने बगावत का ऐलान किया है। और इस तरह जो उनकी कुछ और लोग थे या उनको टिकट्स नहीं मिले, जैसे जो चौधरी जाफर इकबाल थे। उसके साथ साथ हसन अयूब जो है उन्होंने बड़ी पूरा जोर लगाया, तर्जुमानी की नून लीग की, उनके भाई को टिकट नहीं मिला। तो अब कुछ लोगों ने वहां पे बगावतें की, वहां पे कुछ लोगों ने इल्जाम तराशी भी की। लेकिन एक तहरीक इंसाफ के मियां नईम, इन्होंने कहा कि मैं अपने हल्के इन्हें 76 गुजरांवाला से अपनी जमात पीटीआई के टिकट का ख्वाहिशमंद था, मुझे टिकट नहीं मिला, कोई बात नहीं, मेरी पार्टी और मेरे लीडर का हर फैसला सर आंखों पर है। जिसको भी टिकट दी गई खान के इसी सिपाही को जबरदस्त मुहिम चलाऊंगा, और क्योंकि हमारा हकीकी आजादी की जानिब सफर है और किसी पर तनकीद करके अपना वक्त जाया नहीं करूंगा। तो तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो अब ये कह रहे हैं कि हम जो है जिसको भी खान ने टिकट दे दिया है हम उसके साथ खड़े हैं। हाँ, कुछ जगहों के ऊपर ये हुआ है, जाहिर है मरकजी जो लीडरशिप है जब जेलों के अंदर हो, जब ये आपको इमरान खान साहब को कोई एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन भी उस तरह से शायद नहीं पहुंच पा रही होगी। जाहिर है जब आप जेल के अंदर होते हैं तो कुछ मखसूस लोग आपको मिल रहे होते हैं। अब वो कितनी इंफॉर्मेशन इमरान खान साहब तक पहुंचाते हैं ये तो अल्लाह जानता है, ये इमरान खान साहब जानते हैं। तो जाहिर है कुछ लोगों की क्लेश हुई होगी, कुछ लोग इसमें इग्नोर भी हुए होंगे। लेकिन ज्यादातर जो रिस्पॉन्स आ रहा है लोगों का वो यही आ रहा है कि हम जिसको भी खान साहब ने टिकट दिया है हम उसके साथ खड़े होंगे। ये एक बड़ी डिफरेंट बात है। और वैसे भी जो इमरान खान को इन हालात में छोड़ेगा तो आप देखें उनके जिन लोगों ने छोड़ा उनके साथ क्या हुआ है। तो अब जरा बात करते हैं तहरीक इंसाफ के इन उम्मीदवारों की जो है वो अगला लाएअमल क्या है। अगला लाएअमल तहरीक इंसाफ ने साथ साथ ये बताया कि अब जो तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर्स हैं इनकी जो हिफाजत है इसका जिम्मा उस हल्के के लोगों के पास होगा। उस हल्के की तहरीक इंसाफ की जो यूथ की जितनी भी तंजीमें, ज़ेली तंजीमें, उनके सुपुर्द होगा। वो पहरा देंगे, उनके साथ जाएंगे टिकट जमा करवाने के लिए। और कुछ लोगों ने तो ये ऐलान भी करना शुरू कर दिए कि आप कल इतने बजे वहां पे पहुंचें ताकि हम एक रैली की सूरत में जाएं और टिकट जमा करवाएं।
تو اب یہ بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں کو ٹکٹس دے دیے جا رہے ہیں، کیا پتا ان کو ٹکٹ سمیت ہی نہ اٹھا لیا جائے، تو اس کا بھی بیک اپ پلان تحریک انصاف کے پاس ہے۔ تو ابھی تحریک انصاف مقابلے کی پوزیشن میں ہے، بلّہ اس کا حتمی فیصلہ اب سے کچھ گھنٹوں بعد ہونا ہے، سپریم کورٹ اس کے اوپر کیا کرتی ہے وہ دیکھا جائے گا، لیکن اگر ان کیس بلّہ نہیں بھی رہتا تو بھی تحریک انصاف فل فائٹ کے موڈ میں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ میدان سے آؤٹ ہو گئی ہے۔ تو اب ذرا بات کرتے ہیں دوسری خبروں کی۔ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے استعفے کے بعد جو صورتحال ہے وہ کافی گمبھیر ہے، کافی تشویشناک ہے۔ یہ ایک بیان سامنے آیا ہے کہ جو تحریک انصاف کے ترجمان ہیں رؤوف حسن صاحب، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک قابل اعتماد ذریعے نے یہ بات بتائی ہے کہ اعجاز الاحسن صاحب نے کہا ہے کہ چیف جسٹس کے ساتھ کام کرنا اب ممکن نہیں ہے، اور چیف جسٹس جو ہے وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ یہ بات جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہماری انفارمیشن ہے۔ یہ انہوں نے کہا ہے کہ جو ان کو یہ بات بتائی گئی ہے کہ ان کے بڑے ایک کریڈیبل سورس نے یہ بات بتائی ہے کہ وہ اعجاز الاحسن صاحب جو تھے وہ چیف جسٹس کے ساتھ کام نہیں کر پا رہے تھے، اور یہ رؤوف حسن جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ان کی بڑی ایک امپورٹنٹ پوزیشن ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی بات چیت کر رہے ہیں کہ بڑا پریشر ہے اعجاز الاحسن صاحب کے استعفے کے بعد چیف جسٹس کے اوپر، اور ان کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی کوئی بات ہوگی، کیونکہ یہ سب کچھ یہ چاہتے تھے کہ جو ہے وہ اعجاز الاحسن صاحب کو چیف جسٹس نہ بننے دیا جائے۔ تاہم ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ پاکستان بار کونسل جو ہے وہ کل سے ہڑتال کر رہی ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ کے استعفے تک تمام بارز کا جو ہے وہ ملک گیر احتجاج کا اعلان ہوا ہے۔ تاہم اس کی تردید بھی آئی ہے کچھ ذرائع کی جانب سے، اور اس وقت جو ہے وہ تقسیم ہے، جتنی بھی یا جو وکلاء کی تنظیمیں ہیں وہ تقسیم ہے۔ کچھ وکلاء کے جو دھڑے ہیں وہ احسن بھون کے ساتھ ہیں اور نون لیگ کے پرو ہیں، اور چونکہ ان کو بڑا زبردست فنڈ جاری کیا ہے، اور اب جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے استعفیٰ دیا ہے اس کے پیچھے بھی بار کونسلز کا بڑا کردار تھا، اور ان کی جو میٹنگز ہوئی تھی شہباز شریف کے ساتھ، اس کے بعد وہ ریفرنس فائل کرنے کا فیصلہ ہوا تھا، جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے اپنے اس تحریری جواب کے اندر بھی جس کا ذکر کیا تھا۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب اس لیے ہو گئی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ جس کے بارے میں کہا جاتا تھا اس کے امیدوار نہیں ہوں گے، جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ گراؤنڈ کے اوپر نہیں ہوگی، سب سے زیادہ اس کے امیدوار تھے، اس نے اپنے امیدواروں میں ٹکٹ بانٹ دیے، اور آپ یہ دیکھیں کہ پورے پاکستان سے سب سے زیادہ تحریک انصاف کے امیدوار میدان کے اندر اترنے جا رہے ہیں۔ باقی سیاسی جماعتوں نے اتحاد کیے، پیپلز پارٹی کو تو کچھ جگہوں کے اوپر امیدوار ہی نہیں ملے، اور نون لیگ کو بھی اتحاد کرنا پڑا بہت ساری جگہوں پہ۔ اور حیران کن بات یہ ہے کہ ایک بلوچستان کے حلقہ ایسا ہے جس میں ایک بندے کو پیپلز پارٹی نے بھی ٹکٹ جاری کیا اپنا، اور نون لیگ نے بھی اپنا ٹکٹ جاری کیا ہے، اور نون لیگ کا ٹکٹ لینے کی انہوں نے کچھ دن پہلے تردید بھی کر دی تھی۔ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ انہوں نے انکار کر دیا کہ ان کو نون لیگ کا ٹکٹ نہیں چاہیے۔ تو یہ صورتحال ہے باقی جماعتوں کی، اور تحریک انصاف وہ واحد سیاسی جماعت ہے جس کے حوالے سے تمام سرویز یہ بات کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف باقی جماعتوں سے بہت آگے ہے، یعنی کہ بلوچستان میں بھی تحریک انصاف سب سے آگے ہے۔ کے پی کے اندر سندھ میں جو ہے وہ مقابلہ کر رہی ہے پیپلز پارٹی کا، یہ انڈیپینڈنٹ سرویز کہہ رہے ہیں۔ اور ہاں، اگر آپ غریدہ فاروقی کے سرویز کے اوپر جائیں گے تو اس کے نتائج جو ہے وہ تو آپ کو پتہ ہی ہیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے بھائی کہ عمران خان جو ہے انہوں نے ٹکٹس کے اعلان کر دیا ہے، اور اس ٹکٹ کے اعلان کے بعد بہت ساری جگہوں کے اوپر بڑی سخت پریشانی پائی جاتی ہے۔ بڑے بڑے جو طاقتور بڑے تگڑے نام جو ہیں ان کو مطلب ایک ایٹ ونس ان کو فیلڈ سے آؤٹ کرنا، میدان سے آؤٹ کرنا بہت مشکل ہے۔ جیسے آپ یہ دیکھیں کہ سلمان اکرم راجہ ہیں، یا ریٹائرڈ بریگیڈیئر اعجاز شاہ ہیں، یا اس طرح کے جو اور سیاستدان ہیں، ان کو آؤٹ کرنا بہت مشکل ہوگا، جو وکلاء کو ٹکٹس دیے گئے۔ تو اب کھیل بڑا دلچسپ ہونے جا رہا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں کہ اس میں نیا کیا کیا موڑ آتا ہے، اس کے اندر کیا کیا اتار چڑھاؤ آتے ہیں، وہ بڑا دلچسپ ہوگا۔ لیکن یہ فیصلہ کن آپ یہ سمجھیں کہ اگلے جو 24 سے 28 گھنٹے ہیں ان میں بہت ساری چیزیں بڑی، پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ بڑی حد تک وہ واضح ہو جائے گا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔